वज़ीर आज़म साहब आपके वेले बैठे हैं। अल्लाह के फजल से उन्हें दुनिया में कोई काम नहीं है सिवाय उन्हें बूट पॉलिश करने के। दुनिया का कोई मुल्क उन्हें अपने यहां बुला के राजी नहीं है। वो जबरदस्ती के जफ्फीबाज हैं। हर बंदे को पकड़ के जफ्फियां भी लगाना शुरू कर देते हैं, उसे शेक हैंड भी करना शुरू कर देते हैं। वो तो सफारती आदाब को भी मद्देनजर नहीं रखते कि हुकूमत की आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस मुज़ाकरात से भागने का एक बहाना है। हमने कहा आप 7 दिन ले लें। वज़ीर आज़म साहब आपके वेले बैठे हैं। अल्लाह के फजल से उन्हें दुनिया में कोई काम नहीं है सिवाय उन्हें बूट पॉलिश करने के। दुनिया का कोई मुल्क उन्हें अपने यहां बुला के राजी नहीं है। वो जबरदस्ती के जफ्फीबाज हैं। हर बंदे को पकड़ के जफ्फियां भी लगाना शुरू कर देते हैं, उसे शेक हैंड भी करना शुरू कर देते हैं। वो तो सफारती आदाब को भी मद्देनजर नहीं रखते। तो आपने 7 दिन उनसे क्या डिस्कस करना है? फिर आपने उसमें यह कहा कि जी ये 7 वर्किंग दिन कर दें, 3 दिन और दरम्यान में से निकल जाएंगे। असी आख्या जी तुसी ले लो, हमारी डेडलाइन चौथी मीटिंग तब होगी जब आप जुडिशल कमीशन के ऊपर हां में रिस्पॉन्स करेंगे, आप प्रिंसिपली एग्री करेंगे कि जी जुडिशल कमीशन बनाने पे गवर्नमेंट राजी है, तो उसके टीओआर्स के लिए हम फिर आपके साथ बैठ सकते हैं। लेकिन अगर आपने चौथी मीटिंग में हमें आके ये बताना है कि जनाब हम राजी हैं तो नहीं राजी क्या हम नहीं, तो वो उसके लिए चौथी मीटिंग की जरूरत नहीं, तो सानू उदों ही दस दो। लेकिन कट ऑफ डेट 31 ही है, हम 31 से आगे नहीं जा रहे। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू। ये फरमाएं कि आप जिस तरह ख्वाजा आसिफ के अल्फाज हमें पार्लियामेंट में याद है कि पीटीआई वालों तुम्हें उस वक्त पता चलेगा जब तुम्हारे ऊपर छत गिरे, तो उनके पास भी उस वक्त इंफॉर्मेशन थी जो बैकग्राउंडर पे हो रहा था। क्या आपके पास भी ऐसा कुछ है कि जिसकी वजह से हुकूमत जो है वो मुज़ाकरात के लिए मिन्नतें करती हुई नजर आ रही है जिस तरह आप कह रहे हैं, और उन पर भी कोई इस तरह की छत गिरने वाली है, और आपके पास भी ख्वाजा आसिफ जैसी कुछ मालूमात है? मेरी सबसे पहले तो आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरी तरबियत मेरे बाप ने और मेरी वालदा ने की है। कभी भी मैंने ना बिलो द बेल्ट कभी बात नहीं की। मैं एक गलीज ज़ुबान इस्तेमाल करने वाला जो शख्स है, जिसके ज़ुबान के शर से गैर तो गैर अपने भी महफूज नहीं है, मेरा उसके साथ तकाबली जायज़ा ना लें। मेरे मॉरल स्टैंडर्ड्स जो हैं वो ख्वाजा साहब से बहुत हाई हैं। उनकी ज़ुबान की बदकलामी से तो कोई महफूज नहीं है। मैंने कभी बदकलामी नहीं की। जहाँ तक रिपोर्ट्स की बात है, सर हमें किसी रिपोर्ट की ज़रूरत नहीं है। करोड़ों पाकिस्तानी इमरान खान के साथ खड़ा हुआ है, हम इमरान खान के साथ खड़े हुए हैं। आप नहीं मानते थे, आपको मानना पड़ गया। हमें आपकी बॉडी लैंग्वेज, हमें आपकी परेशानियां, हमें आपकी टेलीफोनिक कॉल्स, सब लीगी चीज़ें हम देख रहे हैं। मैं आज भी अपनी बात पर कायम हूं कि इमरान खान इंशाअल्लाह जल्द आईनी कानूनी तरीके से अपनी अदालती जंग लड़के अदालतों से सुरखरू होकर बाहर आ रहा है। पीटीवी पर एक वजाहत आई है कि मिनिस्टर गोहर और आर्मी चीफ की जो मुलाकात हुई, उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी जराये से हमारे पास ये खबर आई है कि उसको सियासी रंग देने की कोशिश की गई। हालांकि वो खालिस्तान सिक्योरिटी अमूर पर गुफ्तगू हुई। एक तरफ हुकूमत मुज़ाकरात से पीछे हट रही, दूसरी तरफ जो अंदर खाते मुज़ाकरात चल रहे थे उधर से भी ये वजाहतें आने शुरू हो गई। तो क्या मुज़ाकरात इसका मतलब नहीं हो रहे थे? नहीं जी, अंदर खाते कोई मुज़ाकरात नहीं चल रहे थे। गंडापुर साहब इज द चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ अ प्रोविंस। उनके तो तमाम लोगों से रब्ता रहता है। उन्होंने तो सिक्योरिटी की मीटिंग्स में बैठना होता है। गौर खान साहब जिस मीटिंग में गए थे वो मीटिंग भी सिक्योरिटी की मीटिंग थी। इससे ज़्यादा आई डोंट वांट टू कमेंट जी। मेरा ख्याल है कि वो फिर वो जो जराए हैं जहाँ से अभी खबर चलाई जा रही है फिर मेरे पे चढ़ जाएंगे। ठीक है सर, मैं इधर फिर आपकी तरफ आ रहा हूँ। 3 सफात की आपने टीओआर दिए, क्या आपने कमेटी को एतमाद में नहीं लिया गया था आपकी तरफ से कि उसके बाद भी मुतालिबात होंगे, ये शराइत हैं, या कि सिर्फ यही मुतालिबात थे और वो सही कह रही है कि आप उससे पीछे हट के? सर उनके में दसिए, जुबानी बताएं तो उन्हें यकीन नहीं आता, तहरीरी तौर पर बताएं तो उन्हें यकीन नहीं आता। वो हमारे पंजाबी में एक है ना, वो कहते हैं आटा गूंदा हिलदी क्यों है, तो वो वही मसला है भी जनाब हम तुसी ये नहीं पाया, तुसी ये नहीं पाया। भाई हमारी मर्जी, हम जो डालें हम ना डालें, हमने आपको खेलने के लिए कोई चीज नहीं दी। मैं फिर भी उस ओथ का पास रख रहा हूं जिसके तहत मैं अंदर की चीज बाहर नहीं बयान कर सकता, वगरना अगर मैं बाहर बयान कर दूं उस मीटिंग की तो परेशानी है। जो आपने आज ड्राफ्ट दिया है उसके मुताबिक उसमें किसी का नाम नहीं है,
تو کیا جو بانی پی ٹی آئی کی رہائی ہے اس کا آج آپ لوگوں نے ڈرافٹ میں ذکر نہیں کیا، کیا ان کو آپ نے کہا نہیں کہ بانی چیئرمین کی رہائی؟ دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ آج کے بعد کیا ہم مذاکرات کے عمل کو ختم سمجھیں؟ میں آپ کے دیکھیں دوسرے سوال کو پہلے ایڈریس کر دیتا ہوں. جہاں تک مذاکرات کا عمل ہے یہ ڈپینڈ کرتا ہے حکومت کے رویے کے اوپر کہ حکومت اب جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے کیا رسپونڈ کرتی ہے. اگر حکومت نہیں جوڈیشل کمیشن بناتی تو مذاکرات کو ختم ہی سمجھیں جی. دیٹ از ون تھنگ. دوسری جو آپ نے کہا کہ عمران خان صاحب کا اور باقی ہمارے اسیران کا نام نہیں ہے ساڈی مرضی. وہ نام اگر آج ہوتا نا سر تو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ جو ابھی پریس کانفرنس ہوئی ہے نا جو بڑے غصے میں ہوئی ہے بڑی فرسٹریشن میں ہوئی ہے اس میں ایسے کر کے صفحہ آگے کیا جانا تھا دکھایا جانا تھا. دیکھیں جی یہ لائن نمبر 4 کے اندر لکھا ہوا ہے کہ ہم عمران خان، شاہ محمود قریشی، اعجاز چودھری، یاسمین راشد، سرفراز چیمہ ان کی رہائی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. تو یہ این آر او مانگ رہے ہیں. وہ این آر او ہم مانگ نہیں رہے تو ہم لکھ کے کیوں دیں؟ جہاں تک جب بات ہے پولیٹیکل اسیران کی رہائی کی بات آئے گی تو سب سے پہلا نام عمران خان ہے. وہ پاکستان کا سب سے بڑا سیاسی قیدی ہے. اس کے اوپر کوئی دوسری رائے نہیں ہے. سر حکومت کی جانب سے آج جو پریس کانفرنس ہوئی ہے مذاکرات کی تیسرے دور کے بعد اس سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ وہ جوڈیشل کمیشن بنانے کے حوالے سے کوئی سنجیدہ نظر نہیں آ رہی. تو اس کے بعد اب آپ کا جو ہے پلان بھی کیا ہوگا 31 تاریخ کے بعد؟ سر ہمارا بی بھی ہے، سی بھی ہے، ڈی بھی ہے. اس کے اوپر بڑی ورکنگ چل رہی ہے. اس کے اوپر بڑی ڈسکشن ہو رہی ہے. نہیں بنا دیں نہ بنان جی. میں تو کل بھی کہا تھا. مجھے کسی ساتھی نے پوچھا کہ جی وہ خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں مذاکرات ختم کر دو. تو میں کنوں کہہ رہے ہیں؟ ہی از پارٹ آف دا گورنمنٹ، ہی از اے ڈیفینس منسٹر. جا کے اپنی گورنمنٹ کو ختم کر دو. سر جب آپ کو پتا تھا کہ حکومت کے پاس اختیار نہیں ہے عمران خان سے ملاقات کرنے کا بھی تو آپ مذاکرات کے لیے بیٹھے کیوں تھے یا صرف حکومت کو چیک کر رہے تھے؟ نہیں یہ غلطی بھی نہیں ہوئی جی. غلطی کیوں ہوئی؟ 9 ماہ سے تو یہ بیانیہ تھا نا کہ ہم مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھتے کیوں نہیں ہیں. یہ ایک بیانیہ بنایا گیا. ہم بات نہیں کرنا چاہتے ہیں. پھر اشارتاً کنایتاً کمیٹی کے چند ممبران کی طرف سے یہ کہا گیا کہ دوسری سائڈ پاور کوریڈورز کو بھی آن بورڈ کر لیا گیا ہے. اسی آخیا چلو ٹھیک ہے تسی کر لے تھے اور اگر آپ کے پاس اختیار آ گیا ہے تو اب آپ کا اختیار سامنے آ جائے گا تو وہ اختیار آپ کے سامنے ہے. اب کم از کم ہمیں یہ کوئی نہیں کہہ سکے گا کہ آپ نے سیاسی لوگوں کو آپ نے حکومت کو موقع نہیں دیا. ہماری طرف سے پورا موقع دیا گیا اور اس سے جائز مطالبات کسی بھی جگہ پر پیش نہیں کیے جا سکتے. جی ٹو اسٹارٹ وتھ عمر ایوب صاحب وہ اس وقت راولپنڈی میں ہیں اور ٹائملی پہنچنا ان کا ممکن نہیں تھا. اسی طریقے سے اسپیکر اسد کیسر صاحب، سلمان اکرم راجہ صاحب، راجہ ناصر عباس صاحب تمام لوگ موو کر گئے تھے. تو پھر یہ ذمہ داری میرے حوالے کی گئی. جی میں آج جو پریس کانفرنس تھی وہ مجھے سننے کا اتفاق ہوا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ فرسٹریشن پر مبنی پریس کانفرنس تھی اور فرسٹریشن یہ تھی اور یہ ازیوم کیا جا رہا تھا اور ہمیں شاید بار بار اس بات پر مجبور بھی کیا جا رہا تھا. پہلے تو یہ کہ ہم مطالبات تحریری شکل کے اندر دیں اور پھر یہ ازیوم کر لیا گیا کہ جب ہم مطالبات تحریری شکل کے اندر دیں گے تو اس کے اندر ہم عمران خان صاحب اور اپنے تمام اسیران کا نام لکھ کے دیں گے تاکہ اس کے فوراً بعد ایک پروپیگنڈا کیا جا سکے کہ دیکھیں جی انہوں نے عمران خان صاحب اور دیگر اسیران کی رہائی کے لیے لکھ کر دے دیا ہے تو دے آر ڈیمانڈنگ این آر او.